बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आप जानते हैं कि आर्मी चीफ के ओहदे से रिटायर्ड होकर कौन कौन से जर्नल कहाँ सेटेड हैं? हमारे कौन से आर्मी चीफ ने पाकिस्तानी सरजमीन में दफन ना होने की वसीयत की थी? वो कौन से आर्मी चीफ थे जिन पर वज़ीर आज़म ने पिस्तौल तान कर ज़बरदस्ती इस्तीफ़ा लिया? जनरल जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बांग्लादेश बन जाने के बाद जनरल याहिया खान और उनकी जनरल रानी को कितनी देर कैद में रखा? जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जनरल ज़ियाउल हक को किसकी सिफारिश पर आर्मी चीफ बनाया था? क्या ये सच है कि नवाज़ शरीफ आर्मी चीफ्स के साथ नौकरों जैसा सलूक करते थे? माजी में नवाज़ शरीफ पर किस आर्मी चीफ को कत्ल करने का इल्ज़ाम लगाया गया था? जनरल कमर जावेद बाजवा बट होने के बावजूद ख़ुद को बलोच क्यों कहते हैं? ऐसे कौन से आर्मी चीफ्स थे जिनकी 5 घंटे बाद वर्दी उतरवा ली गई और फिर उसे कैद खाने में डाल दिया गया? तो दोस्तों, आज की वीडियो में आज़ादी से लेकर आज तक पाकिस्तान के तमाम आर्मी चीफ्स की मुकम्मल डिटेल्स और इनके तमाम अहम वाक़यात शेयर करेंगे। अफ़वाज पाकिस्तान के मौजूदा सिपह सालार जनरल सैयद आसिम मुनीर हैं। उन्होंने गुज़श्ता बरस 29 नवंबर को कमान संभाली। 17वें आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर के बारे बताया जाता है कि जनरल आसिम मुनीर का ख़ानदान हुफ़ाज़ का ख़ानदान मशहूर है। वो ख़ुद और उनके दोनों भाई कासिम मुनीर और हाशिम मुनीर भी हाफ़िज़ कुरान हैं। सादात घराने से ताल्लुक़ रखने वाले जनरल आसिम मुनीर सुन्नी सैयद हैं। इमरान खान के दौर में जनरल आसिम मुनीर ISI की खिदमत दे चुकी हैं। जनरल आसिम मुनीर ने इमरान खान की ससुराली मानिका ख़ानदान की औरतों हज़रात के करप्शन के बारे आगाह किया तो इमरान खान ने जनरल आसिम मुनीर को ओहदे से हटाकर फैज़ हमीद को नया ISI चीफ बना दिया। जनरल आसिम मुनीर के पेशरू जनरल कमर जावेद बाजवा अफ़वाज पाकिस्तान के 16वें सिपह सालार थे। जनरल बाजवा आर्मी बैकग्राउंड रखते थे। इनके वालिद इकबाल अपनी सर्विसेज के दौरान ही चल बसे थे। उन्होंने अपनी एक तकरीर में बताया कि उनके वालिद और ससुर दोनों ही बलोच रेजिमेंट से थे। क्योंकि बलोच रेजिमेंट मेरे खून में बसता है, इसलिए मुझे जट के बजाय बलोची कहलाने में फ़ख्र महसूस होता है। नवंबर 2016 में मियां नवाज़ शरीफ ने कमर जावेद बाजवा को नया सिपह सालार मुकर्रर किया था। जनरल कमर जावेद बाजवा के पेशरू जनरल राहील शरीफ शहदा के घराने से ताल्लुक़ रखते हैं। अफ़वाज पाकिस्तान के 15वें सिपह सालार थे। निशाने हैदर पाने वाले मेजर शब्बीर शरीफ के छोटे भाई हैं, जबकि एक और निशाने हैदर पाने वाले राजा मेजर अजीज़ भट्टी इनके सगे मामू थे। जनरल राहील शरीफ को भी मियां नवाज़ शरीफ ने आर्मी चीफ लगाया था। उन्होंने 29 नवंबर 2013 के रोज़ चार्ज संभाला था। वो भी अपनी खिदमत दे रहे हैं। 14वें सिपह सालार जनरल इशफाक परवेज़ कियानी थे और वो 29 नवंबर 2007 से लेकर 29 नवंबर 2013 तक पूरे 6 साल आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ रहे। अशफाक कियानी पाकिस्तान बनने के बाद पैदा हुए। मियां नवाज़ शरीफ ने अपने दूसरे दौरे हुकूमत 6 अक्टूबर 1998 को मंगला के कोर कमांडर परवेज़ मुशर्रफ को पाक आर्मी की कमान सौंपी। 13वें आर्मी चीफ परवेज़ मुशर्रफ का ख़ानदान दिल्ली से हिजरत करके पाकिस्तान आबाद हुआ था। परवेज़ मुशर्रफ को सिपह सालार बने अभी 1 ही साल हुआ था कि वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ और उनके दरमियान बदएतमादी पैदा हो गई और फिर 12 अक्टूबर 1999 को आर्मी चीफ परवेज़ मुशर्रफ श्रीलंका दौरे पर थे तो मियां नवाज़ शरीफ ने उनकी जगह पर ISI के सरबराह जनरल ज़ियाउद्दीन भट्ट को नया आर्मी चीफ बना दिया। सदर रफ़ीक ने उनकी तैनाती पर दस्तखत कर दिए और बाकायदा नोटिफिकेशन भी जारी हुआ। रावलपिंडी के उस वक़्त के कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल मोहम्मद अहमद के आर्डर पर एक और मेजर जनरल अली खां और एक नए नवेले आर्मी चीफ जनरल भट्ट और इनके बॉस नवाज़ शरीफ को गिरफ्तार कर लिया। इसके चंद घंटे के बाद जनरल परवेज़ मुशर्रफ एक बार फिर अपने ओहदे पर बहाल हो गए। वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ की बरतरफी के बाद परवेज़ मुशर्रफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पाकिस्तान बन गए। परवेज़ मुशर्रफ 28 नवंबर 2007 तक आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ रहे। परवेज़ मुशर्रफ ने इन द लाइन ऑफ फायर के नाम से एक किताब लिखी। परवेज़ मुशर्रफ के पेशरू जनरल जहांगीर करामत अफ़वाज पाकिस्तान के 12वें सिपह सालार थे। 1996 में अपने ओहदे का चार्ज संभालने वाले जनरल करामत मियां नवाज़ शरीफ का सॉफ्ट टारगेट बने थे
اور میاں صاحب نے ان کی مدت مکمل ہونے سے پہلے ہی ان سے استعفیٰ لے لیا تھا۔ دوستو، یہ جنرل جہانگیر کرامت ہی تھے کہ جن کے دور میں پاکستان نیوکلیئر پاور بنا تھا۔ سیاستدانوں میں یہ مشہور تھا کہ جنرل کرامت اتنے کول ہیں کہ وہ کافی بھی ٹھنڈی کر کے پیتے ہیں۔ جنرل کرامت کے پیشرو جنرل عبدالوحید کاکڑ کو بھی میاں نواز شریف نے آرمی چیف لگایا تھا۔ 11ویں آرمی چیف جنرل عبدالوحید کاکڑ جنوری 1993 سے 12 جنوری 1996 تک 3 سال چیف آف آرمی اسٹاف رہے۔ جمہوریت پسند جنرل کاکڑ کے بارے میں عام تاثر یہی پایا جاتا ہے کہ وہ غیر سیاسی سپہ سالار تھے، جس کا اندازہ آپ یوں لگائیں کہ انہوں نے ملٹری انٹیلیجنس اور ISI کے سربراہ جنرل اسد درانی کو محض اس لیے فوج سے باہر نکال کیا کیونکہ وہ اپنے اختیارات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے بینظیر بھٹو کے ساتھ راہ و رسم بڑھا رہے تھے۔ ملک میں بڑھتے ہوئے سیاسی عدم استحکام کو دیکھ کر جنرل کاکڑ چاہتے تو آسانی سے مارشل لا لگا سکتے تھے، لیکن انہوں نے سب کو سرپرائز کر دیا۔ 18 جنوری 1993 کو عبدالوحید کاکڑ 3 جرنیلوں کے ساتھ ایوان صدر گئے۔ سپریم کمانڈر صدر غلام اسحاق خان اور باس میاں نواز شریف کو اکٹھا بٹھایا اور دونوں سے استعفیٰ لے لیا۔ جنرل عبدالوحید کاکڑ کا یہ اقدام اب کاکڑ فارمولے کے نام سے تاریخ کا حصہ ہے۔ جنرل آصف نواز جنجوعہ پاکستان کے 10ویں آرمی چیف تھے۔ عمران خان کے جنجوعہ خاندان کے ساتھ قریبی تعلقات تھے۔ 6 اگست 1997 کو آرمی چیف آف اسٹاف کا چارج سنبھالنے والے جنرل جنجوعہ اپنی سروسز کے دوران ہی وفات پا گئے۔ پاکستان کے 9ویں آرمی چیف مرزا محمد اسلم بیگ ہیں۔ انہوں نے اپنی 3 سالہ ٹرم مکمل کی۔ جنرل بیگ اس وقت تک حیات ہیں جبکہ 8ویں سپہ سالار جنرل محمد ضیاء الحق کو 1 مارچ 1974 کو بھٹو صاحب نے آرمی چیف بنایا تھا۔ اگلے ہی برس جنرل صاحب نے مارشل لا کے ذریعے بھٹو حکومت کا خاتمہ کر دیا۔ جب ذوالفقار علی بھٹو اپنے آخری ایام جیل میں گزار رہے تھے تو کسی نے پوچھا، آپ نے جنرل ضیاء الحق کو فوج کا سربراہ کیسے چن لیا؟ تو بھٹو نے تھوڑی دیر سوچنے کے بعد جواب دیا، یہ جنرل ٹکا خان کی سفارش تھی کہ ان کے بعد ضیاء الحق کو ان کا جانشین بنایا جائے۔ 7ویں آرمی چیف کا نام جنرل محمد ٹکا خان تھا۔ جنرل محمد ٹکا خان 3 مارچ 1972 سے 1 مارچ 1976 تک افواج پاکستان کے سپہ سالار رہے۔ آرمی چیف جنرل گل حسن خان تھے۔ جنرل گل حسن 20 دسمبر 1971 سے 2 مارچ 1972 تک آرمی چیف رہے۔ بتایا جاتا ہے کہ مارچ 1972 کے روز گل حسن کو بھٹو نے اغوا کر لیا اور گاڑی میں بٹھا کر پستول تان کر ان سے استعفیٰ لے لیا۔ 5ویں سپہ سالار جنرل محمد یحییٰ خان کے دور حکومت میں سقوط ڈھاکہ کا دلخراش واقعہ پیش آیا اور مشرقی پاکستان ہم سے کٹ کر بنگلہ دیش بن گیا۔ جنرل یحییٰ خان 18 ستمبر 1966 سے لے کر 20 دسمبر 1971 تک کمانڈر ان چیف رہے۔ بھٹو صاحب پاور میں آئے تو انہوں نے سب سے پہلے سابق آرمی چیف جنرل محمد یحییٰ خان اور ان کی جنرل رانی کو گرفتار کر لیا۔ جنرل موسیٰ خان 4تھے آرمی چیف تھے جو 27 اکتوبر 1958 سے لے کر 1966 تک کمانڈر ان چیف رہے۔ جنرل ایوب خان 3رے سپہ سالار تھے۔ جنرل ایوب خان 17 جنوری 1951 سے لے کر 27 اکتوبر 1958 تک کمانڈر ان چیف رہے۔ یہ بات ہمارے ناظرین کے لیے دلچسپی سے خالی نہ ہوگی کہ ایوب خان کو للکارنے والے اپوزیشن لیڈر سردار بہادر خان ان کے سگے بھائی تھے۔ فیلڈ مارشل صدر ایوب خان کی حکومت کے پرکھچے اڑانے والے بہادر خان نے قومی اسمبلی میں ایک موقع پر ایوب خان کو مخاطب کرتے ہوئے شعر پڑھا تھا کہ برباد گلستاں کرنے کو بس ایک ہی الو کافی تھا، ہر شاخ پہ الو بیٹھا ہے، انجام گلستاں کیا ہوگا۔ ہمارے دوسرے آرمی چیف سر ڈگلس ڈیوس گریسی 11 فروری 1948 سے لے کر 16 فروری 1951 تک کمانڈر ان چیف رہے۔ افواج پاکستان کے پہلے جرنیل سر فرینک والٹر میسروی 15 اگست 1947 سے لے کر 10 فروری 1948 تک کمانڈر ان چیف رہے۔ جنرل میسروی کے دور میں پہلی پاک بھارت جنگ ہوئی اور قبائلی لشکر کی پیش قدمی کرتا ہوا سری نگر تک پہنچ گیا۔